अमेरिका ने ईरान जंग के लिए 95 अरब डॉलर का बजट मंजूर कर लिया। सिर्फ 2 वोटों के फर्क से मंजूर होने वाला बजट अमेरिकी सियासत में एक नए बहरान की इलामत बन गया। हौसियों ने सऊदी तेल की सप्लाई को निशाना बना लिया। बहरा अहमर की नाकाबंदी से आलमी तवानाई मंडी में हलचल मच गई है। सऊदी अरब की योमिया 40 लाख बैरल से जायद खाम तेल की बरामदात को खतरे में डाल दिया। अगर बाबुल मंदब बंद हुआ तो अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन की उम्मीद खत्म हो जाएगी। तेल की कीमतें आसमान छू सकती हैं और दुनिया एक नई मुआशी कुसात बाजारी की तरफ जा सकती है। ट्रंप की ईरान पॉलिसी पर अमेरिका के अंदर भी इख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए हैं। सेनेट, ऐवान नुमाइंदगान और अवाम तीनों मुख्तलिफ सिमतों में खड़े हैं। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने बुध के रोज सिर्फ रिपब्लिकन अरकान की हिमायत से 95 अरब डॉलर मालियत का बजट मंजूर कर लिया। बुनियादी तौर पर यह बजट तजावीज़ थी जिसकी कुल मालियत 95 अरब डॉलर है। इस तजवीज़ का मकसद ईरान के खिलाफ जारी जंग और व्हाइट हाउस की दीगर तरजीहात के लिए फंड्स फराहम करना है। ताहम डेमोक्रेट्स और चंद रिपब्लिकन अरकान ने इसकी मुखालफत की। मिड टर्म इलेक्शन से पहले यह रिपब्लिकन लीडरशिप की एक आखिरी बड़ी कोशिश समझी जा रही है। अगरचे इसके कामयाब होने के इम्कानात महदूद करार दिए जा रहे हैं। ऐवान नुमाइंदगान में रिपब्लिकन अरकान खुद भी इस मंसूबे पर तकसीम थे। कदामत पसंद अरकान इसलिए तहफ़्फ़ुज़ात रखते थे कि इस बजट के अखराजात पूरे करने के लिए किसी दूसरे शोबे में माली कटौती तजवीज़ नहीं की गई। इसके बावजूद स्पीकर माइक जॉनसन ने इस मंसूबे को आगे बढ़ाने का फैसला किया क्योंकि उनके नज़दीक मुनक़सिम कांग्रेस में सदर ट्रंप की तरजीहात को आगे बढ़ाने का यही बेहतरीन रास्ता था। अगरचे सेनेट में इस मंसूबे की मंजूरी के हवाले से शकूक व शबहात मौजूद हैं। यह बजट करारदाद 216 के मुकाबले में 214 वोटों से मंजूर हुई है, जबकि तमाम डेमोक्रेट अरकान ने इसकी मुखालफत की है। यानी सिर्फ 2 वोट जायद पड़े हैं जिससे यह बजट तजावीज़ मंजूर की गई हैं। इस बजट पैकेज में 60 अरब डॉलर पेंटागन के लिए, 13 अरब डॉलर नेशनल सिक्योरिटी की ज़रूरियात के लिए, 12 अरब डॉलर ट्रंप की टैरिफ पॉलिसियों से मुतासिर होने वाले किसानों की मुआवनत के लिए, जबकि 10 अरब डॉलर इंतखाबी कवानीन में ऐसी तब्दीलियों के लिए मुख्तस किए गए हैं जो सेव अमेरिका एक्ट और वोट डालने के लिए शहरियत के सबूत की लाजमी शर्त से मुताबिकत रखती हैं, जो सदर ट्रंप की अहम तरीन तरजीहात में शामिल है। ऐवान की बजट कमेटी के चेयरमैन टेक्सास से ताल्लुक़ रखने वाले रिपब्लिकन रुकन जोडी ऑरिंगटन ने कहा, अब सिर्फ गोलियां और बम दरकार हैं ताकि ये काम मुकम्मल किया जा सके। दूसरी जानिब डेमोक्रेट्स का मौक़िफ़ था कि ये रकम बैरून मुल्क जंग पर खर्च करने के बजाय अमेरिका के अंदर पब्लिक इशूज़ यानी अवामी मसाइल, खसूसन महंगाई और ज़िंदगी के बढ़ते हुए अखराजात कम करने पर सर्फ होनी चाहिए। कैलिफोर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले डेमोक्रेट रुकन और ऐवान में डेमोक्रेटिक कॉकस के सरबरा पीट एग्यूलर ने इस हफ्ते कहा, रिपब्लिकन ट्रंप की ईरान में नाकाम जंग पर दसियों अरब डॉलर खर्च करना चाहती। ज़रा सोचिए कि यही वसाइल हम अपने अवाम की फलाह पर कितने बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अमरीकी कांग्रेस इस वक्त ईरान के खिलाफ जंग के मामले पर शदीद तात्तुल का शिकार है। एक तरफ वो सदर ट्रंप की फौजी कार्रवाइयों को रोकने में नाकाम रही है, तो दूसरी जानिब इसने अमरीकी फौजी ताकत के इस्तेमाल की बाकायदा मंजूरी भी नहीं दी। इसके साथ साथ कांग्रेस सियासी तौर पर इस सवाल पर भी तकसीम है कि आया इस जंग के अखराजात पूरे करने के लिए अमरीकी टैक्स दहिंदगान के अरबों डॉलर मुख्तस किए जाएं या नहीं। हालिया एपी नोरिक सर्वे के मुताबिक अमरीकी अवाम की अक्सरियत सदर ट्रंप की ईरान से मुतल्लिक स्ट्रेटजी को पसंद नहीं करती। दूसरी जानिब वज़ीर दिफा पीट हेग्सेट ने इस हफ्ते सेनेट में होने वाली एक सख्त और गर्मा गर्म समाअत के दौरान बताया कि पेंटागन को शदीद माली किल्लत का सामना है, जिसकी तफसील मैंने कल के प्रोग्राम में भी बताई थी।
حالانکہ گزشتہ سال منظور کیے گئے بڑے بجٹ بل میں محکمہ دفاع یعنی پینٹاگون کو 150 ارب ڈالر کی ایک مرتبہ ملنے والی اضافی گرانٹ بھی فراہم کی گئی تھی۔ اگرچہ ایوان نمائندگان نے بجٹ قرارداد کو منظور کر لیا ہے، تاہم اسپیکر مائک جانسن کی اسٹریٹجی کو سینٹ میں اب بھی غیر یقینی صورتحال کا سامنا ہے۔ ریپبلکن اس وقت بجٹ ریکنسیلیشن کے طریقہ کار پر انحصار کر رہے ہیں، جو کانگریس میں سادہ اکثریت کی بنیاد پر بجٹ کی منظوری ممکن بناتا ہے، اور سینٹ میں اپوزیشن کی جانب سے فیلی بسٹر کے ذریعے قانون سازی کو مؤخر یا ناکام بنانے کی روایت کو غیر مؤثر کر دیتا ہے۔ ایوان کی مسلح افواج کی کمیٹی کے ریپبلکن چیئرمین الاباما سے تعلق رکھنے والے مائک راجرز نے کہا، موجودہ حالات کے بارے میں آپ کی رائے کچھ بھی ہو، یہ فنڈز اس لیے ضروری ہیں تاکہ ہماری مسلح افواج یعنی امریکی فورسز ہر وقت تیار رہیں، ہمارے فوجیوں کو تنخواہیں ملتی رہیں اور ملک محفوظ رہے۔ دوسری جانب ایوان نمائندگان میں ڈیموکریٹک اقلیتی رہنما جیفریز نے شدید تنقید کرتے ہوئے کہا، ریپبلکنز نے ٹرمپ کی جنگی مشین کو چلانے کے لیے بھوکے بچوں، بزرگوں اور سابق فوجیوں کے منہ سے لفظی طور پر نوالا چھین لیا۔ اس تجویز کی مخالفت کرنے والوں میں کیلیفورنیا سے تعلق رکھنے والے رکن کیون کوئلی بھی شامل تھے، جو پہلے ریپبلکن تھے لیکن اب آزاد حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگی اخراجات سے متعلق کوئی بھی بل دونوں بڑی جماعتوں کی مشترکہ حمایت سے منظور ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کانگریس کو جنگ کے خاتمے کے عمل میں کہیں زیادہ مؤثر اور فعال کردار ملنا چاہیے، جبکہ ان کے بقول یہ بجٹ تجویز اس ڈائریکشن میں کوئی عملی پیش رفت نہیں کرتی۔ یہ تیسرا موقع ہے کہ ریپبلکن لیڈرشپ نے بجٹ ریکنسیلیشن کے طریقہ کار کا سہارا لیا ہے، جسے وہ ریکنسیلیشن 3 کا نام دے رہی ہیں۔ تاہم یہ ایک طویل اور پیچیدہ قانون سازی کا عمل ہے۔ اگر ایوان نمائندگان بجٹ قرارداد کی منظوری دے دیتا ہے تو اس کے بعد یہ سینٹ میں جائے گی، جہاں سینیٹرز کو مسلسل اجلاس کے دوران سیاسی طور پر انتہائی حساس ترامیم پر غور کرنا ہوگا۔ حالانکہ انتخابی سال میں وہ اس طرح کی مشکل اور متنازع کارروائی سے حتی الامکان گریز کرنا چاہتے ہیں۔ بجٹ قرارداد مختلف پارلیمانی کمیٹیوں کو ہدایت فراہم کرتی ہے کہ وہ متعلقہ قانون سازی کا مسودہ تیار کریں۔ اسپیکر مائک جانسن کو امید ہے کہ یہ کام موسم گرما کے دوران مکمل ہو جائے گا، تاکہ اگست کی تعطیلات کے بعد جب قانون ساز واپس آئیں تو پورے بجٹ پیکج پر حتمی رائے شماری کرائی جا سکے۔ سینٹ میں ریپبلکن اکثریتی رہنما جان تھون نے ایوان نمائندگان سے منظور ہونے والے بجٹ پیکج کی حمایت یا مخالفت کے بارے میں کوئی واضح موقف اختیار نہیں کیا، کیونکہ یہ تجویز ان کی اپنی جماعت کے سینیٹرز کو بھی تقسیم کیے ہوئے ہے۔ کچھ ریپبلکن سینیٹرز فوج کے لیے مزید فنڈز مختص کرنے کے حامی ہیں، جبکہ دوسرے اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ اضافی اخراجات پورے کرنے کے لیے بجٹ کے دیگر شعبوں میں لازماً کٹوتی کی جائے۔ اگر سینیٹرز حکومتی فنڈنگ پر اتفاق رائے پیدا کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو جان تھون کا کہنا ہے کہ وہ ایوان نمائندگان سے منظور شدہ بجٹ قرارداد کو محفوظ رکھ سکتے ہیں اور پھر خزاں کے موسم میں اسے سینٹ سے منظور کرانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، خواہ اس پر اعتراضات ہی کیوں نہ ہوں۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ 30 ستمبر کو موجودہ سرکاری فنڈز ختم ہونے کے بعد وفاقی حکومت کی بندش سے بچا جا سکے۔ جان تھون کا صدر ٹرمپ سے سیو امریکہ ایکٹ کے معاملے پر بھی اختلاف رہا ہے۔ اس مجوزہ قانون کے تحت ووٹ ڈالنے کے لیے امریکی شہریت کا باقاعدہ ثبوت پیش کرنا لازمی قرار دیا جائے گا۔ اگرچہ یہ تجویز ٹرمپ کے پرجوش حامیوں میں مقبول ہے، لیکن سینٹ میں موجود ریپبلکن ممبرز کی اتنی حمایت اسے حاصل نہیں کہ یہ قانون منظور ہو سکے۔ امریکی وفاقی انتخابات میں غیر ملکی شہریوں کے ووٹ ڈالنے پر پہلے ہی قانوناً پابندی عائد ہے۔ انتخابی امور کے ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ نئی مجوزہ شرائط ایسے لاکھوں اہل امریکی شہریوں کے لیے ووٹ ڈالنا زیادہ مشکل بنا سکتی ہیں جو قانونی طور پر ووٹ دینے کے حق میں ہیں۔ تخمینوں کے مطابق ووٹ ڈالنے کی عمر کو پہنچنے والے تقریباً 9% امریکی شہری یعنی 2.13 کروڑ افراد کے پاس اپنی شہریت کا ایسا دستاویزی ثبوت فوری طور پر دستیاب نہیں ہوتا جسے وہ آسانی سے پیش کر سکیں۔ اسی طرح تقریباً نصف
अमरीकियों के पास अमरीकी पासपोर्ट भी मौजूद नहीं। तो ये एक नई कानून साजी जो बजट के साथ साथ की जा रही है, इसमें यकीनन रिपब्लिकन पार्टी को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अहम बात यह है कि ट्रंप इंतजामिया ने जो ये 95 अरब डॉलर मालियत का बजट मंजूर किया है, ये वाज़ेह कर रहा है कि ये जंग सस्ती नहीं है। इस जंग ने अमरीकी मईशत के ऊपर दबाव डाल दिया। दूसरी तरफ यमन की जो हौसी अक्सरियती जमात है अंसारुल्लाह, उसने ये दावा किया है कि सऊदी अरब के 2 ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया गया। और यमन की ये जमात अंसारुल्लाह ने अपने बयान में कहा है कि निशाना बनाए जाने वाले सऊदी ऑयल टैंकर्स ने ग्रुप की जानिब से आयद करदा बहरी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी की थी। इससे पहले बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी ने रिपोर्ट किया था कि सऊदी अरब के साहिलुल शकीक से 17 नॉटिकल मील दूर जहाज में आग लगने की इतला मिली है। टैंकर के कप्तान के मुताबिक मिसाइल लगने से आग लगी है। किसी जानी नुकसान या माहौलियाती असरात रिपोर्ट नहीं हुए। यमन के हौसियों की जानिब से सऊदी अरब की बहरा अमर की बंदरगाहों की दोबारा नाकाबंदी की धमकी ने सऊदी खाम तेल की योमिया 40 लाख बैरल तक बरामदात को खतरे में डाल दिया। ये वो तेल है जिसे सऊदी अरब ने अपनाए हुर्मुज में रुकावटों के बाइस मुतबादिल रास्ते से बहरा अहमर के जरिए बरामद करना शुरू किया था। इस पेशरफ्त ने आलमी तेल की रसद के हवाले से नए खदशात पैदा कर दिए हैं, जबकि अपनाए हुर्मुज अब भी मौसर तौर पर गैर मामूली दबाव और खलल का शिकार है। अमेरिका और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी के दोबारा भड़क उठने से आलमी मंडी में तेल की कीमतों में अचानक इजाफा हुआ है। लेकिन बाज मुबस्सिरीन की तवक्कुआत के बरक्स ये इजाफा ज्यादा देर बरकरार नहीं रह सका। इब्तदाई तेजी के बाद कीमतें एक बार फिर नीचे आ गईं, क्योंकि सरमायाकारों को खित्ते में कशीदगी कम होने और अमन की उम्मीद पैदा हुई। ताहम यमन के हौसियों की जानिब से हालिया ऐलान, जिसमें उन्होंने सऊदी अरब की बहरा अहमर की बंदरगाहों की नाकाबंदी का अंदिया दिया है, इस सूरत हाल को यकसर तब्दील कर सकता है। रियाज ने आबनाए हुर्मुज में पैदा होने वाली मुश्किलात के बाइस अपनी बरामदात का एक बड़ा हिस्सा बहरा अहमर के रास्ते मुंतकिल कर दिया था। ये मुतबादिल रास्ता इख्तियार करने से आलमी मंडी में तेल की किल्लत के खदशात काफ़ी हद तक कम हो गए थे। और यही वजह है कि अगर हौसी अपनी नाकाबंदी में कामयाब हो जाते हैं तो तेल की कीमतों में नुमाया इजाफे का इम्कान बढ़ जाएगा। एनर्जी एस्पेक्ट्स इदारे के शरीक बानी और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रिचर्ड ब्रोन्स ने, जिनका बयान खबर रिसां इदारे रॉयटर्स ने नकल किया है, उन्होंने कहा, गुज़िश्ता हफ्ते अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी और इसके नतीजे में अपनाए हुर्मुज से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त में सुस्त रवि के बाइस तेल की कीमतों में इजाफा हुआ था। अब ताजिर ऐसे अवामिल पर नजर रखे हुए हैं जो कीमतों में मजीद तेजी का जवाज फराम कर सके। अगर हौसी दोबारा बहरी हमले शुरू कर देते हैं और अमली तौर पर बाबुल मंदब की गुजरगाह को बंद कर देते हैं तो ये यकीनन ऐसा अंसर होगा जो तेल की कीमतों में मजीद इजाफे का बाइस बन सकता है। रॉयटर्स ने अपनी हालिया रिपोर्ट में बताया है कि बाबुल मंदब से रोजाना 70 लाख बैरल से ज्यादा तेल गुजरता है। अगर इसका मवाजना जंग से पहले अपनाए हुर्मुज से गुजरने वाले तकरीबन 2 करोड़ बैरल योमिया तेल से किया जाए तो यह मिकदार निस्बतन कम है। ताम मौजूदा हालात जंग से पहले जैसे नहीं रहे और चूंकि अपनाए हुर्मुज एक बार फिर मौसर तौर पर बंदिश और शदीद रुकावटों का शिकार है, इसलिए बाबुल मंदब मशरिक वस्ता के तेल को आलमी मंडी खसूसन एशियाई ममालिक तक पहुंचाने का कहीं ज़्यादा अहम रास्ता बन चुका है। अगर बहरा अहमर की ये अहम बहरी गुजरगाह भी बंद हो जाती है तो अमेरिका और ईरान के दरमियान अमन की वो उम्मीद जिसने हालिया हफ्तों में तेल की कीमतों पर दबाव डाल रखा था, एक सख्त इम्तिहान से दो चार हो जाएगी। इसी तरह केपलर इदारा के डायरेक्टर बराए कमोडिटी रिसर्च मेट स्मिथ ने इस हफ्ते रॉयटर्स से गुफ्तगू करते हुए कहा, पहले ही महीने इसके असरात इंतहाई शदीद होंगे। सबसे बड़ा नुकसान सऊदी अरब की तेल बरामदात को पहुंचेगा। अगर हौसी वाकई बहरा अहमर के रास्ते गुजरने वाले इन तेल बरदार जहाज़ों को रोक देते हैं या इनकी नकलो हरकत को शदीद मुतासिर करते हैं तो इसके असरात सिर्फ खाम तेल ही नहीं बल्कि रिफाइन शुदा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर भी मुरतब होंगे। ये पूरी आलमी मईशत को कमज़ोर कर देगा और हालात यहाँ तक पहुँच सकते हैं कि दुनिया एक नई आलमी कुसाद बाजारी का सामना करे।
یہ حقیقت کہ صرف چند ہفتے پہلے بیشتر تجزیہ کار اس یقین کا اظہار کر رہے تھے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان حتمی امن معاہدہ محض وقت کی بات ہے، لیکن اب دوبارہ عالمی کساد بازاری کا خدشہ زیر بحث آ گیا۔ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ مشرق وسطیٰ کی صورتحال کس قدر غیر مستحکم اور غیر یقینی ہے۔ اسی عدم استحکام کے باعث تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ مزید بڑھ سکتا ہے، کیونکہ تاجر آہستہ آہستہ یہ احساس کر رہے ہیں کہ امن کی امیدیں اپنی جگہ مگر زمینی حقائق بالکل مختلف ہیں۔ عالمی منڈی کو مسلسل بڑی مقدار میں تیل درکار ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ وہ رسد پہلے کی طرح آسانی سے دستیاب رہے، خصوصاً اس لیے کہ صرف مشرق وسطیٰ ہی نہیں بلکہ دیگر خطوں سے آنے والی تیل کی سپلائی چین بھی مختلف وجوہات کی بنا پر متاثر ہو چکی ہے۔ یہ جنگ جو ٹرمپ نے شروع کی تھی اور آبنائے ہرمز سے متعلق انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ یہاں سے گزرنے والا تیل نہ تو امریکہ خریدتا ہے اور نہ ہی امریکہ کو اس کی ضرورت ہے، لیکن اس کے باوجود اس مین راہداری کو چوک کرنا، بند کرنا، یہ خاص طور پر ویسٹ ایشیا کے ممالک کو غیر یقینی اور معاشی طور پر عدم استحکام سے دوچار کرنے کے مترادف ہے۔ اور ابھی جو حوثیوں نے یہ آئل ٹینکرز کے اوپر حملہ کیا ہے سعودی عرب کے، اس سے یہ اندیشہ پیدا ہو رہا ہے کہ امریکہ جو پہلے دن سے یہ سوچ رہا ہے کہ جنگ کے اندر کسی طرح سے براہ راست متحدہ عرب امارات کو، سعودی عرب کو دھکیلا جائے، تو اس کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں۔ اور اگر سعودی عرب اس جنگ میں شامل ہو جاتا ہے تو یقیناً یہ جنگ صرف ایران تک محدود نہیں رہے گی، پورا مشرق وسطیٰ براہ راست اس کی لپیٹ میں آئے گا۔ اور اسرائیل جس کی وجہ سے یہ جنگ شروع کی گئی تھی وہ آرام سے بیٹھا ہے۔ نیتن یاہو اپنے آئندہ انتخابات کے لیے تیاری کر رہے ہیں اور وہ نیا نیریٹو اسرائیلی قوم کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ نیریٹو یہی ہے کہ انہیں لبنان سے خطرہ ہے، انہیں شام سے خطرہ ہے، انہیں ایران سے خطرہ ہے، انہیں غزہ سے خطرہ ہے۔ اس لیے گریٹر اسرائیل کے پروجیکٹ کو عملی شکل دینے کے لیے ان علاقوں میں اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے نہ صرف کنٹرول سنبھالا ہے بلکہ یلو زون قائم کر کے اپنی اجارہ داری کو بھی واضح کر دیا ہے۔ عالمی برادری خاموش ہے، مشرق وسطیٰ اس وقت آگ کی لپیٹ میں ہے، لیکن سیکیورٹی کونسل صرف اجلاس برائے اجلاس کرتی ہے یا قرارداد بائے قرارداد تک محدود ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔